किशनगंज हाथ से चला है। लगभग 62 से 65% आबादी किशनगंज जिले की केवल और केवल मुस्लिम की, और उसमें बांग्लादेशी घुसपैठ। अररिया जाने वाला, अररिया भी लगभग 52-53% तक पहुंच गया है। अगला चुनाव जब होगा तो शायद 60% हो जाए। घुसपैठिया का एक ऐसा इशू है जो हर इंतखाबात में बीजेपी उसको शिद्दत से उठाती है, और बंगाल, आसाम, झारखंड, बिहार में जब जब इंतखाबात होते हैं घुसपैठिया का इशू सामने आ जाता है। हमने देखा है कि झारखंड में किस तरीके से घुसपैठिया का इशू उठाया गया। इसी तरीके से बिहार इलेक्शन जब हो रहे थे, जैसे जैसे बिहार इलेक्शन की तारीख करीब आ रही थी, उस मौके पर भी बीजेपी घुसपैठिया के इशू को बुलंद कर रही थी। और मैं आज घुसपैठिया के इशू पर इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं सीमांचल के अररिया के में हूँ। सीमांचल का जो अररिया ज़िला है मैं वहाँ हूँ। अररिया में और किशनगंज से मुताल्लिक़ बीजेपी के बड़े बड़े दावे थे। बीजेपी का दावा था कि इन इलाके में बड़े पैमाने पर बांग्लादेशी और रोहिंग्या मुसलमान आबाद हैं, और बिलखसूस जो शेरशाह आबादी मुसलमान हैं उसको उनके निशाने पर होते थे। लेकिन 2 दिन कबल अररिया के हिंदुस्तान टाइम्स में एक रिपोर्ट आई है जिसमें किशनगंज के कलेक्टर और अररिया के कलेक्टर के हवाले से खबर दी गई है कि इन 2 अजला में इस IR के दौरान एक भी बांग्लादेशी या एक भी गैर मुल्की लोगों की शनाख्त नहीं हो सकती। इससे ये अंदाज़ा होता है कि ये जो दरांदाजी का जो इशू था, किस तरीके से हवा हवाई था, बगैर कोई सबूत के, बगैर कोई दलाइल के मुसलसल मुसलमानों को दरांदाजी के नाम पर निशाना बनाया जा रहा था। अब हमने किशनगंज में रहते हुए कई लोगों से बातचीत की, कई लोग कैमरे के सामने आने की ज़रूरत महसूस नहीं की और उन्होंने इनकार कर दिया कि मैं कैमरे में बात नहीं करूंगा। लेकिन ऑफ कैमरा कई लोगों ने बताया कि इस IR के दौरान उनको किस तरह से ज़हनी और अज़ियत का सामना पड़ा। जो हिंदुस्तान टाइम्स की उसी रिपोर्ट में किशनगंज के ज़िला के कलेक्टर के हवाले से कहा गया है कि कई लोग जिनके बारे में इनको शक था कि ये गैर कानूनी, ये मुश्तबा शहरी है, उन्हें नोटिस दिया गया। और उस नोटिस के बाद ये तमाम लोग, जिन लोगों को नोटिस, ये नहीं उस रिपोर्ट में ये नहीं बतलाया गया है कि कितने लोगों को नोटिस दिया गया था, लेकिन लोगों को ये कहा गया है कि नोटिस दिया गया। उस नोटिस के बाद लोगों ने अपनी शहरियत को साबित करने के लिए जो दस्तावेज मांगे गए होंगे, ज़मीन के कागजात या फिर वालिदैन के दस्तावेज, जो दस्तावेज मांगे गए थे, चूँकि आधार कार्ड या फिर राशन कार्ड या वोटर ID कार्ड को इलेक्शन कमीशन उसको शहरियत का सबूत नहीं मांग रहा था। और जाहिर बात है कि भारत जैसे मुल्क में जहाँ कोई भी कोई कार्ड नहीं है जिस बुनियाद पे आप दावा कर सकते हैं कि ये शहरियत का कार्ड है, तो इन्होंने ज़िला किशनगंज के जो ज़िला कलेक्टर हैं उसको बंद कर दिया। किशनगंज के ज़िला कलेक्टर के विशाल नाम है उनका, विशाल के हवाले से कहा गया कि जिन जिन लोगों को नोटिस दिए गए थे उन तमाम लोगों ने अपने दस्तावेज पेश कर दिए और एक भी आदमी गैर मुश्तबा साबित नहीं हुए। इसी तरीके से अररिया के कलेक्टर ने बताया कि यहाँ पर भी एक भी गैर मुल्की नहीं निकले, और उन्होंने ये भी कहा कि 1.2 लाख लोगों के नाम डिलीट किए गए हैं, जिनमें डुप्लीकेट या फिर जिनके इंतकाल हो गए हैं या नकल मकानी कर गए हैं। और ये जो नाम डिलीट किए गए हैं वो इलाकाई जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के BLO हैं उनसे शेयर किया गया है। अब इन 2 ज़िला कलेक्टरों की जो बयानात सामने आए हैं, हिंदुस्तान टाइम्स ने जो रिपोर्ट लाई है, उस रिपोर्ट को यहाँ के मकामी मीडिया या फिर मकामी चैनल पे कोई बड़े पैमाने पर इसकी कवरेज नहीं हुई है। जाहिर बात है कि जब बीजेपी दरांदाजी के घुसपैठिया के इशू को उठाती है तो यही नेशनल मीडिया उसको बड़े पैमाने पर कवरेज करती है। लेकिन जैसे ही
کوئی ایسی خبر آتی ہے جس سے جو گھسپیٹیا کا جو بیانیہ ہے وہ صحیح ثابت نہیں ہوتا ہے تو اس کی کوریج نہیں ہوتی ہے. یہاں جو کشن گنج میں جو مسلمانوں کی جو آبادی ہے وہ کئی برادریوں میں تقسیم ہے. یہاں کی سب سے بڑی برادری جو ہے وہ شرجا پوری ہے اور دوسرے درجے میں یہاں کی شیر شاہ آبادی ہے جنہیں قبائلی کا درجہ حاصل ہے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ کٹیہار کی ایک سیٹ ہے منہار سے اس مرتبہ پہلی مرتبہ کوئی شیڈول کاسٹ کی ریزرو سیٹ سے کوئی مسلم کینڈیڈیٹ الیکشن لڑ رہا ہے اور اس کے پرچے نامزدگی کو قبول بھی کیا گیا ہے. اور چونکہ تعلیم یافتہ ہے انہوں نے پہلی مرتبہ بتایا کہ کوئی بھی ہم لوگ بھی نہیں جانتے تھے کہ شیڈول کاسٹ اور شیڈول ٹرائب کے لیے جو ریزرو سیٹیں ہیں اس سے کوئی مسلمان برادری الیکشن لڑ سکتا ہے. کیونکہ شیڈول ٹرائب میں کئی مسلمانوں کی برادریاں آتی ہیں اور انہیں اس نوجوان کو معلوم تھا کہ شیر شاہ آبادی جو ہے شیڈول ٹرائب میں آتی ہے. یہاں جو برادری ہے شرجا پوری اور شیر شاہ آبادی، شیر شاہ آبادی کے زیادہ نشانے پہ ہوتے ہیں. اور کیونکہ شیر شاہ جو آبادی ہے بھارت میں وہ بنگلہ دیش کے ایک لمبی پٹی سے بنگلہ دیش، مرشد آباد اور بالدہ اور کشن گنج کے ایریا ہوتے ہوئے یہ جھارکھنڈ میں جا کے آباد ہے. ایک لمبی پٹی میں یہ لوگ آباد ہیں اور یہ لوگ اپنے آپ کو شیر شاہ شوری سے بھی جوڑتے ہیں. اور ان کا پرانا اور ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس دستاویز بھی ہے، دعویٰ نہیں، دستاویز اور ثبوت بھی ہے کہ یہ یہاں پہ آزادی سے پہلے سے ہی یہاں پہ مقیم ہے. شرجا پوری کے جو سب سے بڑا جو الیکشن جو کوریج کیا یا لوگوں سے بات چیت کی ہے تو شرجا برادری کی پسماندگی اپنے آپ میں ایک بڑا ایشو ہے. میں 2 دن قبل ٹھاکر گنج کے اسمبلی حلقے کی کوریج کے لیے تھا. وہاں کے جو مقامی ایم پی ہیں جاوید محمد آزاد نے شرجا پوری کے ریزرویشن والے ایشو کو اٹھایا. اور جب تیجسوی یادو جب وہاں پہ پہنچے تو تیجسوی یادو نے بھی اپنی تقریر میں یہ وعدہ کیا کہ جب ان کی سرکار بنے گی تو شیڈول نمبر 1 ابھی جو شرجا پوری کو پسماندہ برادری کا جو درجہ حاصل ہے لیکن انہیں اینیکس 2 میں ان کو شامل کیا گیا ہے. ان کا مطالبہ ہے کہ ہمیں اینیکس 1 میں شامل کیا جائے تاکہ ریزرویشن کا زیادہ سے زیادہ فائدہ مل سکے. اور یہی صورتحال اور کہ آپ کشن گنج کے علاقے میں چلے جائیے تو بہت جو تعلیمی ادارے ہیں جو اسی ٹھاکر گنج کے جس کالج میں کوریج کر رہے تھے تیجسوی یادو کی ریلی، وہاں کے کوریج سے ہی اندازہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ کالج تو ہے، عمارت ہے، لیکن کوئی بھی ادارہ کارگر عمارت ہے، نسازہ کی قلت ہے اور صرف ویرانیت کا مظہر ہے، ویران لگتا ہے ادارہ میں. تو یہ ان کے شرجا پوری کے 2 بڑے بنیادی مسائل ہیں، ایک تعلیمی پسماندگی اور کئی نوجوان ہمیں ملے جو گریجویشن کیے ہوئے ہیں، اعلیٰ تعلیم حاصل کر چکے ہیں لیکن ان کو نوکری نہیں ہے، وہ دکان پہ چھوٹی دکانیں چلا رہے ہیں. تو یہاں پہ بے روزگاری ایک بڑا ایشو ہے. دوسرا سب سے جو شیر شاہ آبادی ہے ان کی جو شکایات ہے، شیر شاہ آبادی کی شکایت یہ ہے کہ انہیں غیر نے تو ان کو نظر انداز کیا ہی، خود مسلمانوں کی جو بڑی برادریاں ہیں شرجا پوری یا شیخرا، یہ لوگ بھی انہیں نظر انداز کرتے ہیں اور انہیں شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو برادری واد ہے الیکشن انتخاب کے موسم میں یہ کھل کر سامنے آیا. کئی جگہوں پہ شرجا پوری اور شیر شاہ آبادی کے ایشو کو میں نے سنا دبے لفظوں میں. اور سیاسی جماعتیں اس جاتوات کی جو تقسیم ہے اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتی ہے. آپ سب کا یہ جو نظر اندازی کے جس ایشو پہ ہم نے بات چیت کی ہے، آپ سب کا شکریہ کہ آپ انصاف نیوز آن لائن کو دیکھ رہے ہیں. اگر آپ ہمیں پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں تو ہمیں ضرور لائک اور شیئر ضرور کریں. بہت بہت شکریہ.